रहमान अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो ये जी वापस आके वो ही कपड़े, वो ही सीन, क्योंकि आपको पता ही है कि मैं शाम को आ गई थी और जो मैं कपड़े वॉश करके गई थी बच्चों ने साथ में उतार दिए थे रात को, तो अंदर रख दिए थे ऐसे ही। तो सुबह जी अल्लाह का शुक्र है थोड़ी सी धूप निकली, तो फिर मैंने सोचा नवे कपड़े पा हाँ। तो उसके बाद जी ये देखें जी मैं आ गई थी, तो मैंने आते ही ये सारे जो है ना कपड़े डाल दिए थे धूप में। ये देखें, तो आज अल्लाह का शुक्र है कि आज जो सारे कपड़े हैं ना ये भी खुशक हो जाएंगे और इनको प्रेस भी कर लूँगी, साथ साथ ये जो है ना काम ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद जी ये देखें जी कपड़े तो जो है ना आज तो ऐसे लग रहा था कि पूरा हफ्ता जो है ना धूप निकलने का, वाकई अभी तो टाइम जो है ना बिल्कुल उम्मीद भी नहीं थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि एक दिन धूप निकल ही आई है थोड़ी सी। बड़ी बात है जो, बड़ी बात है, मैं तो बड़ी खुश हुई हूँ ऐसे। उसके बाद ये देखें जी मेरे काम ज़रा, मैं जो है ना अपने मैंने बालों की कटिंग कराई हुई थी, तो वो मैं देख रही थी और मैंने कहीं जाना था। मैं सोच रही थी कि यही कपड़े पहन जाऊँ या क्या करूँ, अपना सेटअप देख रही थी। आजकल जो है ना सर्दियों में ना ऐसे ही होता है कि बंदा जो है ना ऐसे मोटापा मोटापा हो जाता है, गर्मियों में फिर सही हो जाता है। तो मेरा भी कुछ है इस तरह ही है कि कभी कभी जो जब मैं ज़्यादा बादी चीज़ें खा देती हूँ ना, तो फिर मुझे भी लगता है कि मैं ऐसे ना मुझे मोटापा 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 हो गया। तो फिर इंशाल्लाह थोड़ी सी वर्जिश करेंगे, थोड़ी सी काम करेंगे तो फिर सही हो जाएगा। तो काफ़ी टाइम से जो है ना घर के काम भी नहीं ना किए, इसलिए तो आजकल करूँगी तो इंशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट हो जाऊँगी। इसके बाद ये देखें जी सुबह सुबह का टाइम है और काम कोई भी हो ना मेरा दिल करता है कि पहले काम करूं फिर कहीं आगे पीछे पीछे जाऊं। उसके बाद जी मैं आ गई थी छत पे। तो सुबह सुबह मैं तैयार हो गई थी, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, अभी जो है ना थोड़ा सा काम जो है ना वो कर लेते हैं। तो उसके बाद में नहीं, सॉरी, ये पहले वीडियो थी वो बाद में थी। ये पहले वीडियो इसलिए थी कि पहले मैं सुबह सुबह उठी हूँ तो मैंने जो है ना आके छत पे जो है ना अंदर कमरे में पढ़ना था कुरान पाक, लेकिन लाइट बिल्कुल नहीं थी। तो मैंने सोचा कि चलें बाहर बैठ के ना यासीन पढ़ लेती हूँ। सर्दी बहुत ज़्यादा थी, मैंने कहा चलें जी, अगर मैंने अंदर कमरे में बैठी ना तो उधर तो बिल्कुल अंधेरा भी था और यूपीएस भी हमारा ख़राब हो गया। तो मैं इधर ही बैठ के ना मैंने थोड़ा सा कुरान पाक पढ़ा है, उसके बाद जो है ना यासीन पढ़ी है। अभी तस्बीह जो है ना वो मैंने बाकी पढ़नी थी। उसके बाद जो है ना बच्चे उठ गए थे, उन्होंने सोचा है कि मामा पता नहीं किधर है, तो वो मुझे देख रहे थे। मैंने कहा चलें आ जाए सब छत पे, आज आपको ना छत पे नाश्ता करवाती हूँ। तो छत पे ये देखें जी आग मैंने जला ली है। इसी के साथ ही जो है ना थोड़ा सा झाड़ू लगाया है। ये सारा जो है ना कचरा वगैरह मैंने कहा उठा देती हूँ। उठा के तो फिर इसके बाद जो है ना इन बच्चों को नाश्ता बना के देती हूँ। तो वो कुछ पहले की वीडियो थी, कुछ ये आगे पीछे इस तरह ये जो है ना बस आगे पीछे हो गई है। लेकिन ये जो है ना बिल्कुल सुबह सुबह की है। सुबह का नाश्ता हम बनाने लगे हैं, तो और साथ में बहू भी आ गई है। आप सब कहते होंगे कि आज जो है ना, पहले भी हमने एक दिन बनाए थे, आपने बहुत अच्छा मुझे जो है ना उसका अच्छा रिस्पॉन्स आया है। बहुत अच्छा आपने देखी, वीडियो भी देखी और इतने अच्छे कमेंट्स किए और मज़े के परांठे बनाए थे आलू वाले, उस पर भी आपने बहुत अच्छे कमेंट्स किए हैं। बहुत शुक्रिया जी जिन्होंने किए थे। अल्लाह ताला उनको अपनी ज़ुबान में रखे। और इसके बाद ये देखें जी आजकल बस जो समझे कि आजकल छत पे ही सारे काम, तो दिल तो करता है कि बंदा ऊपर ही ना सारा कुछ ले आए, किचन का सामान भी ऊपर ही ले आए। लेकिन ये होता है कि जब धूप निकलती है ना तो फिर दिल करता है कि बंदा जो है ना ऊपर चला जाए, तो जब नहीं होती तो फिर दिल करता है कि नीचे ही आ जाए। उसके बाद मैं आ गई थी जी नीचे। नीचे आके आज मैंने आपके साथ जो है ना किचन का टूर करवाना है। किचन की जो है ना डीप सफाई की है मैंने। डीप डीप सफाई इसलिए की है कि सर्दियों में ना ऐसे ही होता है कि बंदा जिस चीज़ को भी हाथ लगाए ना ऐसे दिल ही नहीं करता। तो आज मैंने सोचा कि ये सर्दी जो है ना ये इसने तो ऐसे ही रहना है, तो क्यों ना आज थोड़ा सा जो है ना किचन को देखा जाए। तो काफ़ी दिनों से जो है ना बच्चे ही बस आजकल ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। किचन को मैंने अच्छी तरह नीट क्लीन कर लिया है। इसकी मैंने जो है ना शेल्फ़ साफ़ किया है, चूल्हे को अच्छी तरह साफ़ किया है आज काफ़ी दिनों के बाद ही। तो बाकी किचन को जो है ना वो भी मैंने साफ़ कर दिया। तो इसके बर्तन वगैरह सारे मैंने सेट किए हैं। काफ़ी बर्तन जो है ना वो आगे पीछे हुए हुए थे। तो दुपट्टे की बिल्कुल होश नहीं है। आपने साहब ने मुझे डांटना नहीं है, क्योंकि वाकई में ना जब काम लगे होते हैं ना तो बंदा फिर यही होता है कि बस काम काम काम। तो
اس طرف دھیان ہی نہیں ہوتا. کچھ میرا بھی آج اس طرح تھا. تو میں کافی دنوں سے جو ہے نا کچن کو دیکھ کے نا مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کیا کریں. میں نے کہا سردی تو اسی طرح ہی رہنی ہے. کچھ ماشاءاللہ جی آج جمعہ تھا تو یہ ہماری جو ہے شاپ بھی سامنے والی وہ بھی بند تھی. تو پھر میں نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا. میں نے کہا جلدی جلدی جو ہے نا آگے سے گراج کو اچھی طرح واش کر لیتی ہوں. اور عفان صاحب مجھے دیکھ رہے تھے کہ نانو کیا کر رہی ہیں. یہ دیکھیں یہ میرے ساتھ ساتھ جو بھی کام کرتے ہیں اس کو اتنا غصہ چڑھتا ہے نا, یہ اس کا دل کرتا ہے کہ میں نا بس پانی کے اندر ہی نا کھیلتا رہوں. تو پہلے بھی اس نے ایسے ہی کیا تھا. تو پورا ہفتہ اس کو جو ہے نا بخار رہا ہے, اس کی طبیعت خراب رہی ہے. پھر 2 دفعہ میڈیسن بھی لے کے آئی ہوں. اور ساری میں نے گھر سے جو ہے نا خالی تپڑی لگائی تھی, ادھر سے آگے سے میں نے واش کر لیا تھا. پھر میں نے سوچا کہ چلیں یہ آج جو ہے نا یہ دیکھیں ڈرائنگ روم جو ہے آج کل ماشاءاللہ بہت لش پش کر رہا ہے. اور ادھر کچھ ویل چیئریں 2 پڑی ہوئی ہیں اور ساتھ میں بچوں کی ٹرالی پڑی ہوئی ہے. کیا اس کو بولتے ہیں مجھے نہیں پتہ, میں نے تو فٹافٹ سے ٹرالی بول دیا. یہ دیکھیں جی اس کے اندر جی جو ہے نا فش صاحب آرام فرما رہی ہیں. بچے ابھی جو ہے نا وہ اپنے اپنے کمرے میں ہیں. یہ میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ ادھر ویل چیئریں آئی ہوئی ہیں. اگر آپ میں سے کسی کو پتہ ہے یا کوئی بھی آپ کے نزدیک کوئی اس طرح کا معذور بندہ یا کہ کوئی بھی ہوتا ہے نا کہ جس کو ضرورت ہو ویل چیئر کی, تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ میں. انشاءاللہ میں ان کو دے دوں گی. تو یہ ابھی میرے پاس پڑی ہوئی ہیں, لیکن جن کو دینی تھی وہ ابھی گھر پہ نہیں ملے. تو ہو سکتا ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے کہیں اور سے دے دی ہو. تو میرا دل تھا کہ میں اگر کوئی آپ میں سے کوئی بتا دے تو انشاءاللہ کسی کو دے دیں گے. اچھا جی اس کے بعد جو ہے نا گلی کو آج میں نے اچھی طرح کوئی نہیں واش کیا. سردی بہت زیادہ, دل تو بالکل نہیں کرتا کام کرنے کو, لیکن کیا کریں یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے. اگر گھر کو بھی نہ دیکھیں نہ کریں تو بالکل نہیں اچھا لگتا. اچھا جی اس کے بعد آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ صفائی تو جو ہے نا میری فیورٹ میری پسند ہے. یہ تو ویڈیو تو میں نے اب سٹارٹ کی ہے نا, میں شروع سے ہی گھر کو ایسے چمکا کے رکھتی ہوں. اس کے بعد تو اس کے بعد 20 سال سے. اچھا جی اس کے بعد میاں صاحب کہتے ہیں بولو 40 سال سے, 20 سال سے. اچھا جی اس کے بعد جی ماشاءاللہ ہو گیا تھا نماز کا ٹائم, نماز پڑھی ہے. اور بیچ میں سے یہ بھی سارے کام کرتے ہیں اور زیادہ دکھاتے اس لیے نہیں ہیں کہ آپ سب بولیں گے پتہ نہیں یہ دکھاوا ہوتا ہے یا کیا ہوتا ہے. نماز بھی پڑھتے ہیں, قرآن پاک بھی پڑھتے ہیں, سارے کام دیکھتے ہیں. بائی دوسری ویڈیو بھی بنانے جاتی ہوں, جو کیا کہتے ہیں نا اس کو, میرا دوسرا چینل ہے راہ مددگار. اور اگر ساری ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کریں نا تو آپ بھی بولیں کہ آپ یہ پتہ نہیں کیا ہی کرتے رہتے ہیں. تو ماشاءاللہ جی یہ تو کام ساتھ ساتھ چلتے ہی رہیں گے. اس کے بعد میں آ گئی تھی کچن میں میں نے آئی ہوں. تو میں نے سوچا کہ چلیں آج نا کچھ اچھا سا بناتے ہیں. اور میاں صاحب کو میں نے بولا ہے کہ آپ نا ایسا کریں کوئی سبزی لے آئیں. کہتے ہیں آج آپ نا بنا دیں کوفتے. تو یہ جی ہم کوفتے بنائیں گے. اور ساتھ میں جو ہے نا ایک میں نے آپ کو ریسپی بتائی تھی دوسرے ولاگ میں کہ یہ جو ہے نا دماغ, پہلے میں نے آپ کو دکھائی تھی دماغ تیز کرنے والی, اور یہ جو ہے نا آج کی ریسپی یہ نظر تیز کرنے کے لیے. واقعی میں اگر کسی کو پتہ ہو تو بتائیے, آپ مجھے نہیں پتہ تو میں آپ کو بتا دوں گی. یہ ایک میری بہن نے مجھے بولا ہوا ہے کہ میری کمر میں بہت زیادہ درد رہتی ہے, اس کے بارے میں بتائیں. میری کمر میں بہت زیادہ درد تھی پہلے, تقریباً آج سے 1.5-2 سال پہلے. تو وہ میرے پاس ایک پرچی پڑی ہوئی ہے, اس کے اوپر نا کچھ لکھا ہوا ہے. جو بھی چیزیں لکھی ہوئی ہے میں انشاءاللہ کسی نا ولاگ میں انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی, یا کہ آپ کو کمنٹ کیا تھا انہوں نے, تو میں انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی. تو آپ اس کی جو ہے نا نوٹ کر لیجیے گا. تو یہ جی ہم نے بنا لیے ہیں چاول, تو کھاتے ہیں. تو ملتے ہیں آپ کو پھر انشاءاللہ.